बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन कराम, बिल्ली को बस ये एक चीज़ खिला दें, 3 मिनट बाद मौजज़ा देख लेना। बिल्ली की ये चीज़ आपको अरबपति बना देगी। बिल्ली को पालने वाले लोग लाजमी सुन ले, इंशाअल्लाह आज किस्मत बदल जाएगी। दुनिया की हर मुसीबत का आखिरी इलाज आज के वजीफे में आपको मिल जाएगा मेरे भाइयों। जो सारी उम्र ना मिल सका वो आज मिलेगा इंशाअल्लाह। जो लोग बिल्लियां पालते हैं वो तो जरूर सुन लें। प्यारी बहनों और भाइयों, अगर तो आपके रिस्क में कमी है, आपके घर में परेशानियां खत्म होने का नाम तक नहीं लेती, आप हर वक्त डिप्रेशन में रहते हैं, हर कदम पर नाकाम हो जाते हैं, काम होते होते रह जाता है, आप दिन रात मेहनत करते हैं, आपको यकीन हो जाता है कि आप कामयाब हो जाएंगे, लेकिन फिर अचानक कोई ना कोई ऐसा मसला हो जाता है और परेशानियां बढ़ जाती हैं, कामयाबी आपके हाथों से निकल जाती है। अगर आप में से किसी के साथ भी ऐसे मसाइल हैं तो बिल्ली को बस ये एक चीज खिला दें। बिल्ली के ऐसे ऐसे राज हैं, ऐसी ऐसी कामयाबी के मोजज़ात हैं कि अगर मैं आपको बताऊं तो आप दुनिया के तमाम काम छोड़कर पहले अपने घर में बिल्ली पालेंगे, फिर आप कोई दूसरा काम करेंगे। और आज इंशाअल्लाह वो सारे राज मैं आपको आज के इस वीडियो में बताऊंगा, तो वीडियो को बिल्कुल स्किप मत करना, वीडियो को मुकम्मल देखना। इंशाअल्लाह आज आपकी तकदीर बदल जाएगी, नसीब खुल जाएगा। आपने देखा होगा कि आजकल लोग बहुत ज्यादा पालतू जानवर अपने घर लाते हैं, खुसूसन बिल्ली को बड़ी बड़ी नस्लों की बिल्लियां लेकर आते हैं, बड़ी बड़ी महंगी बिल्लियां लेकर आते हैं, इनकी परवरिश करते हैं, इनको खाना खिलाते हैं और वो बिल्ली इनके लिए बाइसे रहमत हो जाती है। इसकी मिसाल कुछ इस तरीके से है कि अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिल्ली से मोहब्बत किया करते थे। एक बार हजरत आयशा सदीका रजी अल्लाह ताला अन्हा नमाज पढ़ रही थी कि एक खातून आई और आपके लिए हरीसा पेश किया। आप नमाज में मसरूफ थी, वो खातून हरीसा रख के चली गई। नमाज के दौरान ही एक बिल्ली आई और हरीसे में से मुंह मार के खाना शुरू हो गई। हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा ने सलाम फेरा और देखा कि बिल्ली हरीसा खा रही है। आप रजी अल्लाह ताला अन्हा बर्तन की तरफ जाती हैं और जहां से बिल्ली ने हरीसा खाया वहीं से हरीसा खुद भी खाया, जो हमारे लिए मिसाल है कि बिल्लियां पाक जानवर हैं। बिल्ली से मोहब्बत हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घराने ने की है, अम्मा आयशा ने की है। अम्मा आयशा ने बिल्ली का जूठा खा के ये साबित कर दिया कि बिल्ली आपके घर में आना कितना बाइसे रहमत है। आज हमारे घरों में बिल्लियां आती हैं तो हम मारते हैं और इनको भगा देते हैं। प्यारी बहनों और भाइयों, बिल्ली आपके घर भी आती है, मेरे घर भी आती है, हर किसी के घर आती है, लेकिन जो बंदा इन बिल्लियों की हिफाजत करता है, चाहे वो पालतू हैं चाहे वो आवारा हैं, आपके घर में आ जाती हैं, आप कुछ भी खाने को पेश करते हैं तो समझ लीजिए कि आप अल्लाह के करीब हो चुके हैं। ये बिल्ली एक ऐसा पालतू जानवर है जो आपको अल्लाह के करीब ले जाता है। बिल्ली में सबसे बड़ी खासियत ये है कि इसके बालों में बहुत सारे बैक्टीरियाज मौजूद होते हैं जो इंसान के डिप्रेशन को खत्म करते हैं। और आज हर दूसरा बंदा डिप्रेशन का शिकार है, पैसे की कमी है, सारा दिन इसी सोच विचार में कि कहां से पैसा आएगा, क्या करूंगा, कैसे करूंगा, कब करूंगा। डिप्रेशन ने हमारी नस्लों को तबाह बर्बाद कर दिया है। बे औलादी की वजह सबसे बड़ी वजह डिप्रेशन है। आज नौजवान बच्चों और बच्चियों को औलाद नहीं हो रही, वजह डिप्रेशन है। आज बहुत से लोगों को रोजगार नहीं मिलता, डिप्रेशन में चले जाते हैं। ब्लड प्रेशर, शुगर और बहुत सी लाइलाज बीमारियां जन्म ले लेती हैं। ये सबसे बड़ी वजह डिप्रेशन है और साइंस से ये साबित हो चुका है कि जो बंदा डिप्रेशन से निजात चाहता है, अपने घर में पालतू जानवर पालने की कोशिश करें, बिल्ली को पाल ले। ये हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घराने से मिसाल मिलती है कि अल्लाह के हबीब ने इस जानवर को पालतू कहा। अल्लाह के हबीब ने खुद बिल्ली से मोहब्बत फरमाई, जिससे साबित होता है कि हमें भी बिल्लियों से मोहब्बत करनी चाहिए। मेरा मुशाहिदा है कि आज तक मैंने जिसको भी बिल्ली पालने का कहा, जिस घर में बिल्ली को अच्छे तरीके से पाला जाता है, उसकी परवरिश की जाती है, उसके खाने पीने का इंतजाम किया जाता है, अल्लाह उस घर में रहमतें बरकतें अता फरमाता है। उस घर से सबसे पहले गुर्बत का, तंगदस्ती का खात्मा हो जाता है। जिस घर में बिल्ली पाली जाती है, अगर आपके घर में खाने को कुछ नहीं, आप खुद लोगों के सामने हाथ फैलाते हैं, आपका चलता कारोबार बंद हो चुका है, एक वक्त का खाते हैं तो दूसरे वक्त का सोचना पड़ता है,
تو آپ اپنے گھر میں بلی پال لیں۔ یہ بلی آپ کے لیے رزق اور دولت کا انتظام کرے گی۔ یہ بلی آپ کے لیے ایسے غیبی اسباب پیدا کرے گی کہ آپ سوچنے پر مجبور ہو جائیں گے کہ کاش یہ بلی ہم نے پہلے کیوں نہیں پالی۔ میرے بھائیوں، اس عمل کو میں نے لاکھوں لوگوں کو بتایا ہے۔ آپ نے اپنے گھر میں بلی پالنی ہے۔ اگر آپ نہیں پال سکتے تو آپ کے گھر میں آنے والی جو پالتو اور آوارہ بلیاں ہیں، ان کو صرف ایک چیز کھلا دیجئے۔ جب بھی آپ کے گھر میں کوئی بلی آئے تو کوشش کریں کہ بڑھ چڑھ کر ان کا خیال کریں۔ اگر آپ گھر کا بچا کچا کھانا بھی اس کے سامنے رکھ دیں گے تو وہ خوشی سے کھا لے گی۔ اور جو چیز میں بتانے جا رہا ہوں، یہ چیز بلی کو ڈالنے سے آپ کے گھر میں رزق اور دولت اتنی آئے گی کہ آپ کی نسلوں تک کافی ہو جائے گی۔ اور یہ رزق چند دنوں چند مہینوں کے لیے نہیں، انشاءاللہ آپ کی آنے والی نسلوں تک ختم نہیں ہوگا۔ صرف بلی کو ایک چیز کھلا دے۔ پیاری بہنوں اور بھائیوں، بلی کے بارے میں بہت سے ایسے راز ہیں جو آپ میں سے بہت سے لوگوں کو پتا ہوں گے، بہت سے لوگ انجان بھی ہوں گے۔ اگر آپ دعائیں کر کر کے تھک چکے ہیں، حالات جو ہیں وہ بدلنے کا نام نہیں لیتے، تو آج ویڈیو کو مکمل آخر تک دیکھیے گا۔ آج ایک ایسا عمل بتانے جا رہا ہوں جس کے بعد آپ دونوں ہاتھ اٹھا کے دعائیں دیں گے کہ واقعی کسی اللہ والے نے کوئی عمل بتایا تھا۔ حضرت بابا فرید گنج شکر رحمت اللہ علیہ کا کہنا تھا کہ بلیوں کے 3 ایسے راز ہیں جن رازوں کو جو شخص جان لیتا ہے تو پھر دولت اس کے قدموں میں ہوتی ہے۔ اس سے پوری زندگی رزق اور دولت کے حوالے سے کسی پریشانی کا سامنا نہیں کرنا پڑتا اور نہ ہی کبھی اس پہ رزق کی تنگی آتی ہے۔ یہ حضرت بابا فرید گنج شکر رحمت اللہ علیہ کا فرمان ہے کہ بلی آپ کے گھر سے ہر طرح کی تنگ دستی کا خاتمہ کر دیتی ہے۔ بلی رکھنے والا رب کریم سے جو بھی مانگتا ہے، جتنا بھی مانگتا ہے، اللہ اس کو فوراً عطا فرماتا ہے۔ وہ جتنا بھی پریشان ہو، وہ کہیں نہ کہیں سے کامیاب ہو ہی جاتا ہے، کہیں نہ کہیں سے غیبی مدد ہو جاتی ہے، کیونکہ بلی ایک ایسا جانور ہے جو اپنی خوراک کے لیے دوسرے جانوروں کا شکار کرتی ہے، لیکن اس کے باوجود اللہ اور اس کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بلی کو بہت پسند فرمایا۔ دین اسلام بھی کہتا ہے کہ بلی ایک پاک جانور ہے جسے گھر میں پالا بھی جا سکتا ہے۔ یہاں تک کہ ایک بلی اللہ کے حبیب کے گھر آیا کرتی تھی۔ جب وہ بلی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے گھر آتی تو اللہ کے حبیب پانی کا برتن اوندا کر دیتے، یعنی کہ وہ بلی پانی کو آسانی سے پی لیتی۔ جب وہ پانی پی کر چلی جایا کرتی تھی تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس بلی کے جھوٹے پانی سے وضو کر لیا کرتے تھے۔ اللہ والو، یہ چند اعمال، چند طریقے، چند وظائف آپ کے حوالے کر رہا ہوں جو بلی کے حوالے سے بہت خاص ہے۔ جس نبی کے ہم امتی ہیں، جس نبی کے لیے اللہ نے آسمانوں اور زمینوں کو بنایا، اس نبی نے بلی کو پاک کہا۔ اللہ کے حبیب نے بھی بلی کی پرورش کی ہے، بلی کو دودھ اور گوشت کھلایا ہے۔ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بلی کے جھوٹے پانی سے وضو کیا ہے، تو پھر کیوں نہ آج ہم بھی بلی پر یہ عمل کر کے دیکھ لیں، بلی کو صرف ایک چیز کھلا کر دیکھ لیں۔ دوستو، آج تک آپ نے بہت سے اعمال، بہت سی تسبیحات، بہت سے وظائف کیے ہوں گے، لیکن پھر بھی آپ ناکام ہیں، پھر بھی آپ کامیاب نہیں ہوتے، تو میری آپ سے ہاتھ جوڑ کے گزارش ہے کہ بلی کو صرف یہ ایک چیز کھلا دیں، آپ کے گھر میں اتنا رزق اور دولت آئے گی کہ آپ کو خود بھی سمجھ نہیں آئے گی کہ یہ ہو کیا رہا ہے۔ میں نے آپ کو دین اسلام سے بتایا کہ اللہ کے حبیب کے گھرانے سے بلی کی مثالیں دی، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کی مثال دی، اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صحابی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کا نام بلیوں کو پیار کرنے اور ان کا خیال رکھنے کی وجہ سے، یعنی ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ بلیوں سے اتنی محبت کرتے تھے کہ اللہ کے حبیب نے ان کو بلیوں والا یعنی کہ ابو ہریرہ کہنا شروع کر دیا۔ یہ اللہ کے حبیب کی اپنی مخلوقات سے محبت، اللہ تبارک و تعالیٰ کی مخلوقات یعنی انسان ہو، جنات ہو اور جانوروں میں سے بلی وہ واحد مخلوق ہے جس کی دعا کبھی رد نہیں ہوتی۔ اللہ کی بے شمار مخلوقات میں سے صرف ایک واحد بلی ہے جس کی دعا کبھی بھی رد نہیں ہوتی، جس کی دعا اللہ تعالیٰ فوراً قبول فرماتا ہے، اور بلی پھر جس کو بھی دعا دے دے، بلی کی گئی دعا عرش الہی کو ہلا کے رکھ دیتی ہے۔ آج میں آپ کو ایک ایسا عمل بتانے جا رہا ہوں، اگر آپ بھی بلی کی دعائیں چاہتے ہیں، آپ بھی بلی کی دعاؤں سے اپنی ہر حاجت کو پورا کروانا چاہتے ہیں، اپنی بیماری سے، پریشانی سے، مصیبت سے، تنگ دستیوں سے جان چھڑانا چاہتے ہیں، تو اپنے گھر میں
आने वाली बिल्ली को या अपने घर में मौजूद पालतू बिल्ली को सिर्फ एक चीज खिला दे, इंशाल्लाह बिल्ली ऐसे दुआएं देगी कि आप अपने घर में बिल्ली पालने पर मजबूर हो जाएंगे। याद रखिएगा कि आज का ये वजीफा उन लोगों के लिए है जो बेबस हैं, लाचार हैं, मजबूर हैं, तंग दस्त हैं, जो मकरूज इतने हैं कि घर में लोग दरवाजा खटखटा के जलील और रुसवा करते हैं। यकीन कीजिएगा ये बिल्ली आपको हर तरह की तंग दस्तियों से, परेशानियों से निकाल कर बाहर ले जाएगी। अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि एक औरत को एक बिल्ली की वजह से अजाब दिया गया जिसे इसने कैद कर रखा था, यहाँ तक कि वो औरत इस बिल्ली को खाने को कुछ न देती थी और वो मर गई। अल्लाह ने उस औरत को जहन्नम वासल कर दिया, सिर्फ किस वजह से कि इसने बिल्ली को कैद किया था, बिल्ली को कुछ खाने को ना दिया। तवज्जो कीजिएगा कि एक औरत ने बिल्ली को कैद किया, अल्लाह ने इससे जहन्नम वासिल कर दिया। और जो बंदा बिल्ली की कदर करेगा, बिल्ली के खाने का इंतजाम करेगा, बिल्ली की परवरिश करेगा, अल्लाह इसे कितना आला मकाम अता फरमाएगा। इसी तरह एक शख्स ने बिल्ली को बांध के रखा। बिल्ली के साथ अगर आप बुराई करते हैं, बिल्ली की हक तलफी करते हैं, बिल्ली को भूखा प्यासा रखते हैं, तो याद रखिएगा कि अल्लाह करीम आपके लिए मुश्किलात पैदा कर देगा। आपको दुनिया में भी परेशानियों का सामना होगा और कब्र का अजाब भी होगा। ये अल्लाह के हबीब ने बहुत सी रवायात में बिल्ली की अहमियत के बारे में बता दिया, बिल्ली के चंद राजों के बारे में बता दिया। लेकिन आज मेरा मकसद आप तमाम बहन भाइयों के लिए ये है कि आप अपने घर में अगर तो बिल्ली मौजूद है, यानी कि आपके घर में पालतू बिल्ली है, तो इसकी ज्यादा से ज्यादा खिदमत करें, इसको अच्छा खाना खिलाएं, अच्छा पिलाएं। अल्लाह आपके रिस्क में इतनी बरकतें अता फरमाएगा। अगर आप 100 रुपए बिल्ली पे खर्च करेंगे, इसको खिलाएंगे, तो अल्लाह पाक आपको करोड़ों अरबों का मालिक बना देगा। और इसकी बहुत सी मिसालें मेरे पास हैं। अगर आपके घर में बिल्ली मौजूद नहीं है, कोई आवारा बिल्ली भी आपके घर में आती है, बार बार चक्कर लगाती है, तो एक मखसूस जगह पे रोजाना दूध या घर का बचा कुचा खाना भी, या कोई हड्डियां या कोई गोश्त के टुकड़े रखना शुरू कर दें। वो बिल्ली चंद दिनों के बाद रोजाना आना शुरू हो जाएगी और आपके घर में किसी चीज को नहीं छेड़ेगी, सवाए उस जगह पे इंतजार करेगी कि कब आप उसके लिए खाना रखते हैं और वो खाना खा के चली जाएगी। हमारे आसपास बहुत से घरों को अल्लाह ताला ने ये सआदत नसीब फरमाई है कि वो अपने घर के कोने में या घर के बाहर दरवाजे पर दूध, गोश्त और घर का बचा कुचा सालन वगैरह रख देते हैं और बिल्लियां रोज रूटीन से आती हैं, आके अपना खाना खाती हैं और चली जाती हैं। तो दोस्तों, इस तरह जो इनका ख्याल करता है, इनका कुछ नहीं जाता, लेकिन अल्लाह ने इनके रिस्क में इतना इजाफा फरमा दिया कि वो गुर्बत की तंग दस्ती से निकल जाते हैं। अगर आप भी गुर्बत तंग दस्ती से निकलना चाहते हैं तो आपके घर में भी कुछ पकता है, आपके घर में गोश्त पकता है, गोश्त में बचने वाली चर्बी है, बचने वाली हड्डियां हैं, आपके घर में मौजूद दूध है, इसमें से 1 कप दूध निकाल कर रोजाना की बुनियाद पर बिल्ली को डालना शुरू करके देखें। चंद दिन, चंद महीनों में इंशाअल्लाह आपकी तकदीर के बंद ताले खुल जाएंगे, आपके बेड़े पार हो जाएंगे, बिगड़ी आपकी समझ जाएगी। मेरे भाइयों, बेटी के नसीब रोशन हो जाएंगे, नौजवानों को बेहतरीन रोजगार मिलेगा, आपके घर में खास रहमतें, बरकतें निछावर होंगी। बिल्ली की जितनी भी अहमियत बताऊं तो दोस्तों वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। आप तवज्जो कीजिएगा, अब जो वजीफा बताने जा रहा हूं वो आपने जो बिल्ली को चीज खिलानी है, 4 कुल शरीफ और सूरा फातिहा पढ़ के आपने इसको पिला देना है। यानी आपके घर में कोई भी खाना है, आपके घर में दूध का कप है, या आप कुछ भी बिल्ली को खिलाना चाहते हैं तो कोशिश करें कि दूध पिलाएं या गोश्त खिलाएं। इन दोनों चीजों में से कोई एक चीज खिलाएं। बिल्ली इन दोनों चीजों से मोहब्बत करती है, इन दोनों चीजों को बहुत पसंद करती है। अब बिल्ली को दूध पिलाना है या गोश्त, वो आपकी अपनी मर्जी है। आपने अपने सामने दूध और गोश्त रखकर अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाते मुबारका पर 3, 7 या 11 बार दुरूद पाक पढ़ना है और अपने मकसद की नियत करनी है। आप किस मकसद के लिए, किस परेशानी मुसीबत से निजात के लिए अमल कर रहे हैं, ताकि बिल्ली आपके लिए वो दुआ करे और आपका वो मकसद पूरा हो जाए। आप अपने सामने दूध और गोश्त रखकर आप कुछ भी रख सकते हैं। सबसे पहले 4 कुल शरीफ पढ़ने हैं। सबसे पहले सूरह काफिरून यानी कुल या हय्युल काफिरून, इसके बाद सूरह इखलास यानी कुल हुवल्लाहु अहद, इसके बाद आपने सूरह फलक पढ़नी है यानी कुल आऊज़ु बिरब्बिल फलक, और इसके बाद आपने मेरे भाइयों
سورہ ناس پڑھنی ہے، قل اعوذ برب الناس یعنی کہ 4 کل شریف آپ نے مکمل پڑھ کر ایک بار سورہ فاتحہ پڑھنی ہے، اور دودھ یا گوشت ان 2 چیزوں میں سے کوئی ایک چیز لے کر آپ نے اس عمل کو کرنا ہے۔ 4 کل شریف اور ایک بار سورہ فاتحہ پڑھ کے دودھ یا گوشت پہ پھونک مار دیں، اور اس کے بعد رب کریم کا ایک نام اللہ الصمد کو پڑھنا ہے۔ آپ نے اللہ الصمد کو ہاتھ کی انگلیوں پر یا تسبیح کے دانوں پر صرف اور صرف 21 بار پڑھنا ہے، یعنی 21 ٹائم پڑھنا ہے۔ اللہ الصمد کو 21 بار پڑھ کے آپ نے دودھ یا گوشت جو بھی آپ نے رکھا ہے اس پہ پھونک مار دیں، اور آخر میں اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات مبارکہ پر اتنا ہی درود پاک آپ نے پڑھنا ہے جتنا آپ نے عمل کے شروع میں پڑھا۔ یہ وہ عمل ہے، یہ وہ چیز جو آپ نے بلی کو کھلانی ہے، اور بلی آپ کی 7 نسلوں کے لیے رزق اور دولت لے کر آئے گی۔ انشاءاللہ یہ عمل کرنے کے بعد جیسے ہی یہ دم کیا ہوا دودھ یا گوشت آپ بلی کو کھلائیں گے یا پلائیں گے، وہ کھانا کھانے کے بعد اللہ سے دعا کرے گی کہ اے مالک و مولا، اس نے تیری مخلوق کے لیے رزق کا انتظام کیا، تو بھی اپنے پیارے حبیب کے صدقے اس کے رزق میں، مال میں، جان میں برکتیں وسعتیں عطا فرما۔ پیاری بہنوں اور بھائیوں، آپ دیکھیے گا آپ غربت سے نکل کر، تنگ دستیوں سے نکل کر انشاءاللہ کامیابی کی طرف چلے جائیں گے۔ اب آپ میں سے بہت سی بہنیں ایسی ہیں، بہت سے بھائی ایسے ہیں جو تسبیحات بھی پڑھتے ہیں، اعمال بھی کرتے ہیں، بڑے بڑے وظائف کرنے کے باوجود نہ تو دعائیں قبول ہوتی ہیں، نہ ہی حاجات پوری ہوتی ہیں۔ ایسی تمام بہن بھائیوں سے میری ہاتھ جوڑ کے گزارش ہے کہ آپ ویڈیو کو مکمل دیکھیں۔ آج میں آپ کو وظیفہ پڑھنے کا، عمل کرنے کا طریقہ بھی بتا رہا ہوں، اللہ کو راضی کرنے کا، اللہ کو منانے کا وہ خاص عمل بھی بتا رہا ہوں۔ آپ نے یقین کا عمل کے ساتھ اس ویڈیو کو مکمل دیکھ لینا ہے۔ اب آپ نے کرنا کیا ہے، اپنے سامنے دودھ کا کپ یا گوشت، ان دونوں چیزوں میں سے ایک چیز اپنے سامنے رکھ لیں، اور اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پر درود پاک پڑھیں۔ درود پاک آپ کوئی سا بھی پڑھ سکتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ محمد پڑھ لیں، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیں، آپ نماز والا درود ابراہیمی پڑھ لیں تو سب سے بہتر ہے۔ ایک بات ثواب کی نیت سے میرے ساتھ بھی پڑھیے گا، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ ایک بار درود پاک پڑھنے کے بعد آپ نے 4 کل شریف پڑھنے ہیں۔ سب سے پہلے آپ نے سورہ کافرون مکمل پڑھنی ہے، اس کے بعد سورہ اخلاص مکمل پڑھنی ہے، اس کے بعد سورہ فلق مکمل پڑھنی ہے، اور اس کے بعد سورہ ناس آپ نے مکمل پڑھ لینی ہے۔ 4 کل شریف ایک بار مکمل پڑھ کر آپ نے دودھ یا گوشت پر پھونک مارنی ہے، اور اس کے بعد ایک بار سورہ فاتحہ یعنی الحمدللہ رب العالمین مکمل پڑھ کے دودھ یا گوشت پر پھونک مار دیں، اور اس کے بعد اللہ الصمد کو پڑھنا ہے۔ آپ نے اللہ الصمد کو 21 بار پڑھنا ہے۔ توجہ کیجیے گا، اللہ الصمد 1 بار ہو گیا، اللہ الصمد 2 بار ہو گیا، اللہ الصمد 3 بار ہو گیا۔ اس طرح سے آپ نے اللہ الصمد کو دائیں ہاتھ کی انگلیوں پر یا تسبیح کے دانوں پر صرف 21 بار پڑھ کے آپ نے وظیفہ مکمل کر لینا ہے، اور دودھ یا گوشت جو بھی آپ کے اپنے سامنے رکھا ہوا ہے اس پہ پھونک مار دیں، اور اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات مبارکہ پر اتنا ہی درود پاک لازمی پڑھیے گا جتنا آپ نے عمل کے شروع میں پڑھا۔ وظیفہ مکمل ہو چکا، عمل مکمل ہونے کے بعد آپ نے دودھ یا گوشت کو اپنے گھر کے کسی ایسے کونے میں رکھنا ہے جہاں سے بلی کا گزر بسر ہوتا ہو۔ اگر تو آپ کے گھر میں پالتو بلی ہے تو اس کو کھلا دیں یا پلا دیں، اگر نہیں ہے تو آوارہ بلیوں کا جہاں سے گزر ہے وہاں پر آپ نے اس دودھ یا گوشت کو رکھنا ہے۔ جیسے ہی بلی آئے گی، دودھ اور گوشت کھائے گی، اللہ کا شکر ادا کرے گی اور آپ کے لیے دعا کرے گی۔ اللہ نے فرمایا کہ تمام مخلوقات میں ایک مخلوق بلی ہے جس کی دعا اللہ کبھی رد نہیں کرتا۔ اور آج آپ بتائے گئے طریقے کے مطابق دودھ یا گوشت پر دم کرنے کے بعد جیسے ہی بلی یہ گوشت یا دودھ کھا کے اللہ سے دعا کرے گی، انشاءاللہ آپ کی تقدیر بیٹھے بیٹھے بدل جائے گی، آپ کا بیٹھے بیٹھے نصیب کھل جائے گا، ہر طرح کی رکاوٹیں بندشیں انشاءاللہ جڑ سے ختم ہو جائیں گی۔ وہ جو ساری عمر نہ مل سکا، آج صرف یہ عمل کر کے بلی کو دودھ یا گوشت کھلاتے ہی مل جائے گا انشاءاللہ۔ اب آپ نے یہ عمل کرنے کے بعد آپ کے گھر میں کچھ بھی پکتا ہے،
कम अज कम दूध तो हर कोई डाल सकता है। दूध के अलावा आपके घर में बचा कुचा सालन भी है, हड्डियां हैं, कुछ भी है, रोजाना की बुनियाद पर एक मखसूस जगह पे रखना शुरू कर दें। यकीन कीजिए बिल्ली खुद आएगी, खा के चली जाएगी, आपका कुछ नहीं जाएगा, लेकिन वो आपको इतनी दुआएं दे के जाएगी जो अर्शे लाई को हिला के रख देंगी। ये अल्लाह का कहना है कि बिल्ली की दुआ कभी रद्द नहीं होती। तो फिर बिल्ली की दुआएं लें इस मुश्किल वक्त में, इस तंगदस्ती के दौर में बिल्ली की दुआएं लें। अल्लाह आपकी, मेरी और हम सब की तमाम तंग दस्तियों को खत्म फरमाकर हमारी नस्लों तक रिस्क और दौलत की फरावानी फरमाए। प्यारी बहनों और भाइयों, ये अमल बिल्ली का ये वजीफा हर कोई कर सकता है। आपका कोई भी काम अटका हुआ है, आप मकरूज हैं, बेटी का रिश्ता नहीं होता, कारोबार बंद हो चुका है, नौकरी नहीं मिलती, शादी नहीं होती, आप किसी लाइलाज बीमारी में मुब्तला हैं, मसला कोई भी है, अपने मकसद की नियत करके बिल्ली को गोश्त या दूध पिलाना शुरू कर दें। मैं देखता हूँ कि कैसे आपकी हाजतें पूरी नहीं होती। आप खुद हैरान रह जाएंगे कि सिर्फ चंद दिन के अंदर रिश्ते खुद चलकर आपके पास आएंगे, नौकरी खुद चलकर आएगी, कर्ज की अदायगी हो जाएगी, नौकरी ऐसे मिलेगी कि आप खुद हैरान होंगे। अल्लाह आपकी, मेरी, हम सब की नेक जायज हाजात को फौरन पूरा फरमाए। और दोस्तों, इस अमल को करने के बाद आपने कमेंट्स में 11 बार अस्तगफिरुल्लाह पढ़ के ओके लिख देना है। इंशाल्लाह आपकी कबूलियत हो जाएगी। दुआ है कि रब्बे करीम मेरा सुनाना और आपका सुनना अपनी पाक बारगाह इलाही में कबूल व मंजूर फरमाए। जो मांगा मुकद्दर फरमाए, जो नहीं मांग सके बिन मांगे अता फरमाए। अपने रिस्क में बरकत और वुसअत के लिए अल्लाह के 99 नामों में से कोई एक नाम कमेंट्स में जरूर लिखिएगा। प्यारी बहनों और भाइयों, जब अल्लाह से मांगने की बारी आती है तो हम लाखों नहीं, करोड़ों नहीं, अरबों खरबों मांगते हैं, और जब अल्लाह का एक नाम कमेंट्स में लिखने की बारी आती है तो हम कंजूसी कर जाते हैं। तो खुदारा कंजूसी ना किया करें, अल्लाह का एक नाम कमेंट्स में जरूर लिखा करें। इंशाल्लाह आपको इसका भी अजर मिलेगा। अल्लाह ताला हम सब का हामी और नासिर हो। अल्लाह ताला आप सबको खुश रखे, आबाद रखे, हमेशा हंसते और मुस्कुराते रहें। मिलते हैं इंशाल्लाह एक और वजीफे के साथ। तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, मुझे अपनी दुआओं में याद रखिएगा। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जज़ाकल्लाह।